प्रोग्राम हमने किया मुफ्ती हनीफ कुरैशी हफिज़ुल्लाह ताला के साथ। मुफ्ती साहब ने ये चैलेंज किया बड़े दिलेराना अंदाज से, बहादुराना अंदाज से। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब हमारे आमने सामने बैठे हैं रूबरू बिलमुशाफा, और हम उनके साथ बैठ के एक नतीजा निकाल लेंगे कि कौन हक पे है और किसके अकायद बातिल हैं। क्या बात थी? इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा हफिज़ुल्लाह ताला ने फरमाया, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब लिख के दें, ये मुफ्ती तकी उस्मानी साहब लिख के दें। इतने सारे लोग हैं, मैं किन के साथ मुनाज़रे मुबाहिसे मुकालमे करता रहूंगा, तो आउट ऑफ क्वेश्चन है कि मैं किसी के साथ बैठ ही नहीं सकता। कुरैशी साहब का और राशिद रिजवी साहब का चैलेंज दोहरा के दिया इंजीनियर साहब को। और बहन है यार कहते हैं नहीं, टॉप के साथ बैठूंगा, हेड है उसके साथ बैठूंगा। डैमेज हैव बीन डन। सलमान मिसबाही साहब के साथ मैं बैठूंगा, उनको बुला लें। 26 नवंबर मुफ्ती साहब और ये ना चीज आपके पास आ रहा है। हम चैलेंज करके कहते हैं मिर्जा जैन साहब को बताएं, जो डोमिनेंट पार्टी है वो तो अशरफ जलाली है या कादरी पार्टी है, क्योंकि अभी तो आप हैं और आपका जोरे खिताबत है, बहुत अल्फाज है नादिर, बहुत बेसाख्ता जुमले। अभी तो लब कुशाई आपकी अपनी गवाही है, अभी तो आप जिल्ले इलाही आप ही की बादशाही है। मगर जब आपकी सीरत पे सारी गुफ्तगू होले, इतना याद रखिएगा अभी तक हम नहीं बोले। सलामती है उन आंखों पे जो हिदायत पे नजरें जुमाए बैठी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व अतिउल्लाह व अतिउर रसूल फ़इन तवल्लैतुम फ़इन्नमा अला रसूलिनल बलागुल मुबीन। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु व अलल्लाहि फल्यतवक्कलिल मुमिनून। बेशक सच फरमाया अल्लाह ने। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है उन लोगों के लिए जो मेरे साथ मुंतज़िर बैठे हैं कि मुनाज़रा मुबाहिसा मुकालमा कब होने जा रहा है इंजीनियर साहब का मुफ्ती साहब के साथ हफिज़ुल्लाह ताला। दोनों अहबाब हमारे लिए काबिल एहतराम है, मगर 29 अक्टूबर को दोनों का मुबाहिसा मुकालमा, या आप इसे जो कह लीजिए, साथ बैठ के एक मौजू के ऊपर डिस्कशन होने जा रही है। मौजू क्या है, सियाक़ो सबाक़ क्या है, ये मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। बैकग्राउंड क्या है। प्रोग्राम हमने किया मुफ्ती हनीफ कुरैशी हफिज़ुल्लाह ताला के साथ, जिसमें हमारी गुफ्तगू के साथ जारी थी, और एक सवाल के जवाब में मुफ्ती साहब ने ये चैलेंज किया बड़े दिलेराना अंदाज से, बहादुराना अंदाज से, कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हमारे आमने सामने बैठे हैं रूबरू बिलमुशाफा, और हम उनके साथ बैठ के एक नतीजा निकाल लेंगे कि कौन हक पे है और किसके अकायद बातिल हैं। हम चैलेंज करके कहते हैं मिर्जा जैलमी साहब को कि वो बताएं कि मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी या दाता अली अजमेरी, इन हस्तियों के हवाले से अहले सुन्नत व जमात की जो मुक्तदिर शख्सियात या उलमा हैं, उनमें से किसने इनको डिग्रेड किया है, किसने तसव्वुफ को गलत समझा है, किसने औलियाउल्लाह की गुस्ताखी की है, कौन किस स्टैंड के ऊपर है, ये बात सामने आके वाज़ेह हो जाएगी। कोई बड़ी चीज नहीं थी, आसान बात थी, खासतौर से एक ऐसे इंसान के लिए जो रिसर्चर है, मुहक्किक है, वो सामने बैठ के सारी बातें क्लियर कर सकता था। हमने ये चैलेंज लिया, नशर कर दिया, और अच्छी बात ये हुई, बहादुराना बात ये हुई कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा हफिज़ुल्लाह ताला ने इस प्रोग्राम को एक्नॉलेज किया और हमें बताया कि आप हमारे पास आइए, ये एक इंसाफ है। ना इंसाफी है कि आप वहां पे बात कर लें हमारे अलावा और हमारे सामने बात ना हो। तो हमने उनकी इस बात को सच्चा जाना, और हकीकत बात थी। हम भी जहमत करके थोड़ी सी, मगर सादत समझ के जेलम अकेडमी चले गए इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के साथ। वहां जाके उनके साथ प्रोग्राम हुआ, और जैसे उन्होंने रखी थी अपनी बात कि हमारे आमने सामने बैठे हैं, सामने आके बात हो जाए, बात खुल के आ जाएगी। तो फिर हमने उनसे वही तकाजा सामने रखा चैलेंज करके। हनीफ कुरैशी साहब ने आपको डिस्कस किया और चैलेंज किया है, आपका इस हवाले से यकीनन मुस्बत जवाब होना चाहिए। तो उन्होंने हमें एक दलील दी, और उन्होंने हमें इसके अंदर कमोबेश कायल कर लिया। हम उनकी इस बात पे राजी हो गए। मैं पर्सनली, मुफ्ती साहब मुझसे नाराज हुए। मुफ्ती साहब ने कहा मैं तो बहादुराना अंदाज में कह रहा हूं कि सामने बैठे, मगर क्या बात थी? इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा हफिज़ुल्लाह ताला ने फरमाया कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब लिख के दें, हफिज़ुल्लाह ताला, ये मुफ्ती तकी उस्मानी साहब लिख के दें, हफिज़ुल्लाह ताला। मगर इसके अलावा तो इतने सारे लोग हैं, मैं किन के साथ मुनाज़रे मुबाहिसे मुकालमे करता रहूंगा, तो ये रूल ही मैंने नहीं बनाया। आउट ऑफ क्वेश्चन है कि मैं किसी के साथ बैठ ही नहीं सकता। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब तो एक छोटी बरेलवियत की एक पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना,
جو ڈومیننٹ پارٹی ہے وہ تو اشرف جلالی یا الیاس قادری پارٹی ہے نا, وہ تو یہ ایک دوسرے کو ناصبی اور رافضی کہتے ہیں. یہاں پہ بھی اگر مشترکہ کوئی بڑی شخصیت ہے وہ مفتی منیب صاحب ہے. اگر یہ سمجھتے ہیں کہ مفتی منیب صاحب کی یا تقی عثمانی صاحب کی یا اہل حدیث کے ساجد میر کی سپیکنگ پاور نہیں ہے, تو میں پہلے تو ان سے پوچھوں گا کہ اگر ان کے پاس علم اور سپیکنگ پاور نہیں ہے تو انہیں ایڈ کیوں بنایا ہوا ہے. ہم نے کہا جی بیٹھ جائیں, انہوں نے کہا نہیں بیٹھ سکتا. ہم نے کہا جی لوگ کہتے ہیں آپ بھاگتے ہیں, پیچھے مفتی طارق مسعود صاحب کے ساتھ آپ بھاگے ہیں, باتیں ہیں ساری. میں نہیں بیٹھوں گا, لکھوا کے لائیں. ہم نے کہا ٹھیک ہے, میں آپ کی اس بات کو رکھ دیتا ہوں آگے, مگر بیٹھ جاتے تو اچھا تھا. بٹ ہم قائل ہو گئے, ان کی بات سمجھ میں بھی آ رہی تھی, ارے اتنے سارے لوگ ہیں, ایک رول ایک بندے نے بنا دیا کہ ٹاپ عالم ہوگا یا جو ہیڈ ہوگا یا وہ بیٹھے گا یا وہ لکھ کے کسی کو دے یا اپنی طرف سے اس کو سبارڈینیٹ کر دے, ڈیلیگیٹ کر دے آفیشلی ویڈیو یا کسی اور صورت میں, تو ہم اس کے ساتھ بیٹھیں گے. میں ویڈیو کو ہی لے لیتا ہوں کہ ویڈیو کا کلپ بنا دیں گے. یہ بات بھی اسٹوڈنٹس ہیں انجینئر صاحب کے, وہ یہاں تک ایگری کریں گے اور آگے بھی میرے ساتھ چلیں گے. پھر اس کے بعد ہم نے یہ دلیل, یہ بات, یہ موقف مفتی صاحب کے سامنے رکھا اور مفتی صاحب سے ہم نے کہا کہ مفتی صاحب یہ اگر پاسبل ہے تو بتائیں. مفتی صاحب ناراض ہوئے ہم سے, انہوں نے کہا یہ کیا بات ہے, مطلب اگر کوئی میرے بلیفز کے ساتھ کھلواڑ کر رہا ہے, میری کتابوں کو غلط کہہ رہا ہے, میرے عقائد کو وہ کہہ رہا ہے, تو میں جاؤں گا یا میں کسی اور کے پاس ترلے کروں گا کہ آپ جائیے آپ جائیے آپ جائیے آپ جائیے. ہم نے کہا مصعب نہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کسی کے ساتھ نہیں بیٹھتے, وہ صرف اور صرف ٹاپ آدمی کے ساتھ بیٹھیں گے. کتنے سارے لوگ ہیں ان کے پاس آئیں گے, بات تو صحیح ہے. پھر انہوں نے کہا کہ دیکھیے وہ خود کہہ چکے ہیں اور وہ کہہ چکے ہیں کہ مفتی حنیف قریشی صاحب حفظ اللہ تعالیٰ, ان سے بڑا مناظر کوئی نہیں ہے. یہاں تو اہل سنت میں ان کا نام چلتا ہے, ڈنکے کی چوٹ پہ انہوں نے یہ بات ویڈیو میں کہی. ہم نے کہا انہوں نے مفتی صاحب نے ہم سے کہا کہ میں نے یہ بات سنی ہے, انہوں نے کہی ہے, ہی ان روز می, وہ جانتے ہیں. اور دیکھیے کھلاڑی اگر کوئی بالنگ والا ہے تو کیپٹن بالنگ نہیں کرائے گا اگر کیپٹن بیٹسمین ہے, یا اگر بیٹنگ آرڈر میں سکور بنانا ہے تو بالر جو بالنگ کی اسپیشلٹیز رکھتا ہے وہ اوپننگ میں نہیں جا رہا ہوگا. ہر جگہ پہ ایک پلیئر ہے, وہ اس حساب سے کھیلے گا. تو میں ہوں مناظر, میں ہوں, اور مجھ سے کر لیں, اور میں کیا ہوں مجھے جانتے ہیں انجینئر محمد علی مرزا صاحب. ہم نے پھر بھی مفتی صاحب سے کہا نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا, کیونکہ ان کی بات میں وزن ہے. آپ ناراض ہوں گے تو ناراض ہو جائیں, ہم آپ کی ناراضگی برداشت نہیں کر سکتے, ہمیں دکھ ہوگا, لیکن بات میں یہ وزن ہے. کسی کے لیے دروازہ نہیں کھلا تو آپ کے لیے کیوں کھل جائے. بڑے کے ساتھ نکھوا کے لائیں, بڑوں کو باہر نکالیں, ہوا لگائیں, یہ ہم نے کہا ان سے. مگر اسی دورانیے میں مفتی راشد رضوی صاحب سے بھی بات ہوئی, مفتی صاحب کی بھی بات ہمارے سامنے آئی. اچھا وہ ایک الگ حصہ ہے, میں آپ کو بتاؤں گا. میں نے مفتی صاحب سے اور علماء کرام سے, بہت سے لوگوں نے اس کو غلط پروپیگیٹ کیا, جی علماء گھبرا جاتے ہیں انجینئر صاحب سے. انجینئر صاحب کون سی ہوا ہیں جو ان سے گھبرا جائیں گے نا. میں نے کہا جب ان سے, یعنی جن لوگوں کے نام آپ ہمیں دیتے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا نا, تو جب ہم ان سے یہ بات کرتے ہیں انجینئر صاحب کے ساتھ پروگرام کرنا ہے تو وہ گھبرا جاتے ہیں, انجینئر صاحب کے نام سے گھبرا جاتے ہیں. وہ لوگ جن کے نام آپ ہمیں دیتے ہیں, یہ نہیں کہہ رہے کہ علماء کی لسٹ ہے, علماء تو یہ بھی ہے نا کہ جن کا میں ذکر کر رہا ہوں, کیسی بیوقوفوں والی بات کر رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ علماء کہہ رہے ہیں کہ سامنے بٹھاؤ, اس سے پہلے مفتی حنیف قریشی صاحب نے چیلنج کیا ہے, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں علماء کو کہہ رہا ہوں کہ وہ گھبرا جاتے ہیں. نہ, یہ آپ نے غلط کیا ہے. اور یہ اگر لوگ ویڈیو سننے کے باوجود غلط کر رہے ہیں, سوچے روایات کے ساتھ کیا کرتے ہوں گے, حدیث کے ساتھ کیا کرتے ہوں گے, دین کے ساتھ کیا کرتے ہوں گے. دکھ ہوا مجھے, مگر میں نے کلیئرنس اپنی دے دی, اس حوالے سے ضرورت بھی نہیں تھی. تو پھر جب ہم یہ بات دیکھ رہے تھے کہ مفتی راشد رضوی صاحب نے بھی کہا میں بیٹھنا چاہتا ہوں بڑے دلیرانہ انداز سے, تو پھر تو میرے خیال ہے اور مزہ آنا چاہیے تھا کہ اب تو اور لوگ انٹرسٹنگ ہے, اب تو یہ بات اور سالڈ ہو گئی ہے کہ راشد رضوی صاحب بھی بیٹھنا چاہ رہے ہیں. پیچھے حنیف قریشی صاحب نے چیلنج کیا ہے, ہم نے پھر حنیف قریشی صاحب کا اور راشد رضوی صاحب کا چیلنج دہرا کے دیا انجینئر صاحب کو. ہوں بہن ہے, تیار ہیں آپ؟ وہ کہتے ہیں نہیں, ٹاپ کے ساتھ بیٹھوں گا, جو ہیڈ ہے اس کے ساتھ بیٹھوں گا. ڈیمیج ہیو بین ڈن. میں نے کہا ٹھیک ہے جی, یہ بات ان کی صحیح ہے. بیچ میں ہمارے کانوں نے, ان گناہگار کانوں نے, ان آنکھوں نے ایک ویڈیو دیکھ لی, ایک آڈیو سنائی دی, پرانی ہو سکتی ہے, ڈزنٹ میٹر, مگر اس میں رول ٹوٹا, اور رول یہ تھا کہ سلمان مصباحی صاحب کے ساتھ میں بیٹھوں گا, ان کو بلا لیں. میں نے کال لگائی ہے, میں نے یہ بات ویڈیو پہ ڈالی ہے. میں نے کہا انجینئر صاحب ان ذاتی ہو گئی ہے. میری سمجھ کے مطابق یہ کہ اگر آپ سلمان مصباحی کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے, حفظ و امان میں رکھے, تو پھر آپ مفتی صاحب کے ساتھ, مفتیان کرام کے ساتھ بھی بیٹھ سکتے ہیں, اور آپ کو بیٹھنا چاہیے. اب عوام دیکھے گی یہ بات. انجینئر صاحب نے کہا آپ سمجھے نہیں ہیں, یہ پرانی ویڈیو ہے. میں نے ان کو کال پہ بھی کہا, یہاں بھی یہ بات کہہ رہا ہوں, پرانی اور نئی سے ہمارا تعلق ہی نہیں ہے.
दरवाजा किसी के लिए पहले खुला है या बाद में खुला है इससे फर्क नहीं पड़ता, दरवाजा बंद था जो आपने कहा किसी के नहीं खुलेगा वो किसी के लिए खुला है। तो ये क्या बात हुई कि मीठा मीठा खा खा कड़वा कड़वा थू थू। यही वीडियो आपके 10 साल बाद मेरे बच्चे और मेरे बच्चों के बच्चे देखेंगे, वो बोलेंगे मिसबाही साहब को बुला लिया था, वो पुरानी वीडियो थी ना। ये गलत हुआ और अच्छा हुआ कि ये गलत हुआ। अब आप मुफ्तियाने कराम के साथ बैठेंगे इंजीनियर साहब, जोर जबरदस्ती कोई नहीं है, मगर अब मेरी ये ख्वाहिश भी है, दरखास्त भी है कि 26 नवंबर को मुफ्ती साहब और ये नाचीज आपके पास आ रहा है। ये नाचीज तो खुद भी आपके पास चलकर आएगा, रिसर्च स्कॉलर्स के पास उनके दरवाजे पे खड़े होना मेरे लिए शफकत की बात है, सादत की बात है। मैं तो वैसे भी आपके पास आऊंगा, मगर इस बार हम आ रहे हैं, हम सब बैठ रहे हैं, एक तरफ मुफ्ती साहब बैठ रहे हैं, एक तरफ आप बैठ रहे हैं। 26 नवंबर को आप इसको मुकालमा कह लें, मुबाहिसा कह लें, मुनाजरा कह लें, जो अच्छा नाम आपको देना है दे दें, ये हो रहा है। 26 नवंबर संडे है, ऐसा नहीं है कि हम आपको तकलीफ दे रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि जी हम सैटरडे को फ्राइडे को आ रहे हैं। अनलेस आप दरवाजे ना खोलें, अनलेस आप हमें अकेडमी में ना आने दें, अनलेस आप हमसे नाराज रहें, जो मुझे नजर आ रहा है कि अब आप नाराज हो जाएंगे, अल्लाह ना करे। मगर मेरी हरगिज ये दरखास्त, अब मैंने आपको याद होगा आपको सपोर्ट किया और मुफ्ती साहब को मैंने नाराज किया कि नहीं, वो कह रहे हैं लिखवा के लाओ, ये बंदा टॉप बैठे। अब जब आपने सलमान मिसबाही साहब के लिए रास्ता खोला है तो मुफ्तियाने कराम भी आपके इंतजार में, और मुझे यकीन है इंजीनियर साहब बहादुर आदमी है, नहीं भागेंगे इस बार नहीं भागेंगे। इस बार वो कहेंगे कि जी आ जाओ। दूसरा ये है कि इस पैगाम को मैं छोड़ूंगा नहीं। ये मैं, हो सकता है कि इंजीनियर साहब मुझसे नाराज हो जाए आज के बाद, बोले अब मैंने रब्बानी साथ के साथ प्रोग्राम नहीं करना, ये बड़ा कोई बेकार आदमी है, हो सकता है, क्योंकि ये होता है। ये मुफ्तियाने कराम तो मेरे साथ पहले 2-4 ऐसे हैं जिनको मैं जानता हूं, वो इस तरह का मिजाज रखते हैं, मगर इंजीनियर साहब से मैं एक्सपेक्ट नहीं करता। मगर जो मुफ्ती साहब आ रहे हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो मेरा साथ देंगे। मैं एक एक मोमेंट को अपडेट करूंगा। 26 नवंबर तक कराची से निकलते हुए वीडियो डालूंगा, जहाज में जाकर मुफ्तियाने कराम के दरवाजे पे जाके दस्तक देते हुए और इंजीनियर साहब के दरवाजे पे जाके दस्तक देते हुए अकेडमी पे, सारे मामला अवाम के सामने रखने की मेरी आरजू है, मेरी ख्वाहिश है। क्योंकि इस पूरे चक्कर में ना मेरे ऑडियंस, मेरी अवाम, या मैं जिस अवाम का हिस्सा हूं वो बेवकूफ बन रही है, मसलक बन रहे हैं। आप कह रहे हैं कि मसलक नहीं बनाने और नया स्कूल ऑफ थॉट जन्म ले रहा है। एक तरफ ऐसा नजर आ रहा है कि यार इस चीज का कोई कंक्लूजन भी है, कोई फाइनल डिसीजन भी है। सदियों से ये बातें ऐसी चली आ रही हैं और फिर चलती ही जा रही हैं। तो कितना बड़ा एहसान हो जाएगा उम्मत के ऊपर कि दो अहबाब साथ बैठ जाएंगे और एक चीज का हल निकाल लेंगे और फिर दोनों उस नतीजे को लेके नशर कर देंगे। मैं तो ये भी नहीं कह रहा कि दोनों एक दूसरे के कायल हो जाएं, मगर एटलीस्ट जो व्यूअर है वो फैसला कर लेगा कि कौन सच बोल रहा है, किसकी तहकीक हल्की है। इतनी सी बात है। और मुझे बड़ा यकीन है जो स्टूडेंट्स हैं इंजीनियर साहब के, वो भी इसमें साथ देंगे। देखिए वो बाबा परस्ती जिसे आप कह रहे थे ना, वो यहां नहीं होनी चाहिए, और मुझे यकीन है कि नहीं होगी। सच ये है कि साथ बैठना अब जरूरी है, क्योंकि सलमान साहब के लिए रास्ता खुला है, मिसबाही साहब के लिए, तो फिर सबके लिए खुले। पुराने और नए की कोई बात नहीं है। और सच ये है कि मुझसे अब भले मुफ्ती साहब नाराज हो जाए या इंजीनियर साहब नाराज हो जाए, ये लोग, इनसे अल्लाह राजी रहे, मगर मैंने फिर भी अपने खर्चे पे, अपनी जहमतों पे उठ के निकल के जाना है और दरवाजों पे दस्तक देनी है और 26 नवंबर को साथ बिठाना है। अब दो में से एक बात होगी, या तो मुफ्ती साहब फोन नहीं उठाएंगे मेरा, मुफ्ती साहब मुझे भगा देंगे, मुफ्ती साहब कहेंगे भागो यहां से, मैं नहीं जाने वाला, या फिर इंजीनियर साहब जो कहते हैं डैमेज हैव बीन डन, वो हो जाएगा इंजीनियर साहब हैव बीन रन। दो में से एक बात। मुफ्ती साहब का नाम सुनने के बाद वो नहीं अलाउ करेंगे मुझे कि मैं उनके पास जाऊं और मुफ्ती साहब उनके पास जाएं, या मुफ्ती साहब नाराज हो जाएंगे। तो अब मैंने, खुदा जानता है, दोनों में से किसी को भी नहीं बताया। मुफ्ती राशिद रिजवी साहब की दरखास्त थी, मुफ्ती राशिद रिजवी साहब का नाम सुन के इंजीनियर साहब भाग गए, ये मशहूर हो जाएगा, या इंजीनियर साहब बैठ गए, ये मशहूर हो जाएगा। दूसरी बात यह है, मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब की दरखास्त थी, उन्होंने चैलेंज किया था, मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने मेरी कॉल नहीं उठाई या मुझे रिस्पांस नहीं दिया या टाल मटोल कर दी, या मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब, मुफ्ती साहब मेरे साथ हैं और मैं इंजीनियर साहब के दहलीज पे खड़ा हुआ हूं और वहां पे वही हो रहा है कि हम बोल रहे हैं जी खोलो एकेडमी, वो कह रहे हैं जी नहीं, हम एकेडमी खुली हुई होगी ज़ाहिर है, मगर आप नहीं आ सकते, आपसे इंजीनियर साहब नाराज हो गए।
یا پھر سیکیورٹی ایشوز ہیں یا پھر کوئی اور ریزن جو یا ایکسکیوز ہمیں نہیں پتا, مگر پھر یہ بات ہوگی. اور پھر میں ظاہر ہے میں چاہتا ہوں کوئی ناراض نہ ہو, پروگرام رہے, مگر عوام آپ دیکھ رہے ہوں گے اور آپ نے کمنٹ کر کے بتانا ہے کہ نتیجہ کیا. پھر میں نے نتیجہ دینا ہی نہیں ہے, پھر آپ خود جانتے ہیں کہ ہم کس نتیجے پہ آگے کھڑے ہو جائیں گے. میں کہہ رہا ہوں کہ اب 26 نومبر کو جو ہونے والا ہے وہ ہو کے رہے گا, اور نتیجہ اس بار میں دوں گا کہ کون بہادری کے ساتھ بات کرنے کو تیار ہے اور کون نہیں کرنے کو تیار ہے. باقی میری زبان, میری تلخی, مجھے یقین ہے کہ میں تلخ نہیں ہوں, اونچی آواز میں اس لیے بول رہا ہوں کیونکہ میں بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں. مگر پھر سے کہہ دوں, مجھے دونوں سے محبت ہے, میں دونوں کا احترام کرتا ہوں, بلکہ میں تینوں کا احترام کرتا ہوں, اور میں سب کا, تیسرے آپ ہیں, آپ کا احترام کرتا ہوں. مگر میں نتیجہ چاہتا ہوں. یا تو مجھے سڑک پہ گولی مار دیں تب یہ ختم ہو سکتا ہے, یا پھر آپ کہہ دیں کہ جی سوری محمد اویس ربانی صاحب ایک اچھے اینکر پرسن نہیں ثابت ہوئے, ہم آپ سے بات ہی نہیں کریں گے, تب میں نتیجہ دے دوں گا جی یہ دیکھیے یہ ہوتے ہیں بہانے. تو دونوں احباب 26 نومبر تو ساتھ بیٹھ رہے ہیں, دونوں کے لیے میری طرف سے انتظام ہے. اگر جیلم اکیڈمی میں انجینئر صاحب انتظام کرتے ہیں تو ہم دونوں مہمان بنیں گے ان کے, اور مفتی صاحب میزبان بنیں گے. اگر مفتی حنیف قریشی صاحب انتظام کرتے ہیں اور وہ انجینئر صاحب اس بات پہ راضی ہو جاتے ہیں تو ادھر سے ہم دونوں مہمان بنیں گے اور وہ میزبان بنیں گے. ورنہ میں کراچی نہیں, پنجاب کے جس علاقے میں کہتے ہیں وہاں پہ سیکیورٹی کا انتظام کر کے ساتھ دونوں کو بٹھاؤں گا, پنڈی نہیں تو جیلم نہیں تو اسلام آباد, اور دونوں کی ذمہ داریاں میری ہوں گی کہ کوئی جھگڑا نہیں, کچھ نہیں. آپ دیکھتے ہیں اور آپ دیکھتے رہیں گے کہ انشاءاللہ 26 نومبر تک میں آپ سے ڈیلی اسٹیٹس کے اوپر, یہاں یوٹیوب کے اوپر, فیس بک کے اوپر, شارٹس کے اوپر میں آپ کو بتاتا رہوں گا یہ پوزیشن ہے, میرے ساتھ یہ رسپانس آ رہا ہے. اور مجھے یقین ہے میرے جان, کوئی ایک بندہ مجھ سے ناراض ہوگا اور کوئی ایک بندہ مجھے بولے گا کہ یار بڑا تیز تھا, مگر کوئی ایک بندہ آپ میں سے بھی کوئی ایسا ہوگا جو بولے گا یار یہ رزلٹ لینے کے لیے دیوانہ تھا اور یہ امت کی فلاح چاہتا تھا, یہ طبقات اور مسالک کو جنم دینا نہیں چاہتا تھا. تو میری کوشش ہے, اب سارے پروگرام بڑھ گئے, پروگرام سارے ایک طرف, اب یہ پروگرام ہے, کوئی پوڈ کاسٹ, سب چیزیں سب رکی ہوئی ہیں جب تک اس کو نتیجہ ہم نہیں دیتے. 26 نومبر سنڈے کا دن ہے, میں چاہ رہا ہوں کہ میرے ساتھ چلیں, میرا ساتھ دیں, اور آپ میرے ساتھ ہوں. جو آپ میں سے میرے ساتھ ہوگا, ظاہر ہے انجینئر صاحب کہیں اس میں پریشانی میں نہ آ جائیں کہ ساتھ جا رہے ہیں تو کوئی عوام لے کے جا رہے ہیں, مگر آپ فیس بک پہ, یوٹیوب پہ, کامنٹس میں, دعاؤں میں میرے ساتھ رہیے گا. کیوں ضیاءکار بنوں, سود فراموش رہوں, فکر فردا نہ کروں, محو غم دوش رہوں, نالے بلبل کے سنوں اور ہمتن گوش رہوں. انجینئر صاحب, مفتیان کرام, میں بھی کوئی گل ہوں کہ خاموش رہوں؟